वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल वर्ल्ड लिटरेचर। आज जो टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं वो है थ्रू द टनल बाय डोरिस लेसिंग। डोरिस लेसिंग की ये शॉर्ट स्टोरी है जिसको आज हम डिस्कस करने वाले हैं। तो अपना लेक्चर जो है वो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल राइटर को डिस्कस करेंगे, शॉर्ट स्टोरी का इंट्रोडक्शन देखेंगे, टाइटल के मीनिंग को अंडरस्टैंड करेंगे एंड हम प्लॉट समरी को देखेंगे। डोरिस लेसिंग की बर्थ हुई थी 22 अक्टूबर 1919 में एंड इनकी डेथ हुई थी 17 नवंबर 2013 में। ब्रिटिश नॉवलिस्ट हैं एंड इनकी जो बर्थ है वो पर्शिया में हुई थी। इनके पेरेंट्स ब्रिटिश थे एंड ये अपने पेरेंट्स के साथ पर्शिया में 1925 तक जो है ना रही थी। फर्दर हम अपने स्टोरी का जो है वो इंट्रोडक्शन डिस्कस करते हैं। थ्रू द टनल, इस स्टोरी को ब्रिटिश ऑथर डोरिस लेसिंग ने लिखा है एंड इसको ओरिजिनली पब्लिश करवाया गया था अमेरिकन वीकली मैगजीन में जिसका नेम था द न्यू यॉर्कर एंड इसको 1955 में जो है वो पब्लिश करवाया गया था। अब ये जो स्टोरी है जिस टाइम पे पब्लिश करवाई गई थी उस टाइम को हम थोड़ा सा देख लेते हैं। मींस के 1955 वर्ल्ड वॉर टू के बाद का टाइम है। अब वर्ल्ड वॉर टू के बाद क्या हुआ था कि वर्ल्ड वॉर टू के जो सर्वाइवर थे वो अभी तक साइकोलॉजिकली उन चीज़ों को जो है वो फेस कर रहे थे, उन चीज़ों को से जो है वो फाइट कर रहे थे जो कुछ उन्होंने वर्ल्ड वॉर टू में जो है वो देखा था। मीन्स के क्या देखा था, ब्लडशेड देखा था, मर्डर्स देखे थे, अपनी फैमिली को उन्होंने खो दिया, अपनी फैमिली से दूर हो गए। ये सब कुछ जो है वो उन्होंने देखा था। तो जो वर्ल्ड वॉर टू के सर्वाइवर थे वो इन चीज़ों से अभी तक जो है वो फाइट कर रहे थे। उनके साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स जो है वो चल रहे थे, वो ट्रॉमेटिक थे, उनके ट्रॉमास जो है वो अभी तक जो है वो चल रहे थे। तो 1955 में जब ये स्टोरी पब्लिश करवाई जाती है तो बहुत सारी जो विमेन हैं वो भी विडो हो गई थी। मीन्स के जब वर्ल्ड वॉर टू हुई तो वो अपनी फैमिली के साथ थी बट उनके हस्बैंड की जो है वो डेथ हो जाती है और वो पेरेंट्स से सिंगल पेरेंट जो है वो बन जाती हैं और उसके बाद खुद ही अपने चिल्ड्रंस की जो है ना वो अपब्रिंगिंग करती हैं, उनकी ग्रोथ जो है वो करती हैं। सो 1955 में जब ये स्टोरी जो है वो पब्लिश होती है, मीन्स के सोसाइटी की कंडीशन जो है ना वो ऐसी चल रही थी कि वर्ल्ड वॉर टू के इम्पैक्ट्स जो हैं वो हमें नज़र आते हैं। एंड हमारी जो स्टोरी के कैरेक्टर्स हैं इसमें एक विडो वुमन है और उसका एक सन है जिसकी जो जर्नी है वो दिखाई गई है। अब आते हैं हम टाइटल की तरफ। इस शॉर्ट स्टोरी को टाइटल दिया गया है थ्रू द टनल। अब ये जो थ्रू द टनल है ये क्या सिंबलाइज करता है? हमारा जो करेक्टर है, जो प्रोटैगनिस्ट है इस स्टोरी का, उसका नेम है जेरी। अब जेरी की जर्नी दिखाई जाती है इंडिपेंडेंस की तरफ और मेच्योरिटी की तरफ। मीन्स कि जब वो अपनी लाइफ के डिसीजंस लेने लगता है और अपनी मदर से कंसर्न लिए बगैर जो है वो अपनी लाइफ के डिसीजंस लेता है और वो मेच्योरिटी की तरफ जाता है, अपनी इंडिपेंडेंस की तरफ जाता है और वो स्विमिंग के चैलेंज को एक्सेप्ट करता है और उस चैनल को वो कंप्लीट भी कर लेता है और एक टनल में से गुजरता है। और जब वो टनल में से गुजरता है तो मीन्स कि वो अपनी लाइफ की प्रॉब्लम्स में से गुजर रहा है, उन फेजेस में से गुजर रहा है जो कि उसको मेच्योरिटी की तरफ लेकर जा रहे हैं, फ्रीडम की तरफ लेकर जा रहे हैं, इंडिपेंडेंस की तरफ लेकर जा रहे हैं और उसमें मैनहुड के जो एलिमेंट्स है वो आ रहे हैं, उसको एक मेच्योर मैन जो है ना वो बना रहे हैं। मीन्स के इस टनल से गुजरने के बाद जेरी ने अपनी एबिलिटीज़ को सीखा, अपनी एबिलिटीज़ पे जो है ना उसने कॉन्फिडेंस को पाया और सेल्फ रिलायंस उसके अंदर आया कि वो कुछ कर सकता है। अपनी मदद के बगैर भी वो कोई डिसीजंस ले सकता है, वो सक्सेसफुल हो सकता है और वो कोई भी चैलेंज जो है वो अपनी लाइफ में ले सकता है। तो यहाँ पर ये जो टाइटल है वो यही रिप्रेजेंट करता है कि इंसान जो है ना वो कैसे मेच्योरिटी की तरफ जाता है, इंडिपेंडेंस की तरफ जाता है, अपने लाइफ के चैलेंजेस को जो है वो एक्सेप्ट करता है, उनसे फाइट करता है एंड उनसे गो थ्रू करता है। प्लॉट समरी को जो है वो हम स्टार्ट करते हैं। कहानी जो है वो कुछ इस तरह से शुरू होती है। जेरी और इसकी जो विडो मदर हैं वो वकेशन पर जाते हैं। ये इंग्लैंड से एक ऐसी जगह जाते हैं जो कि एक अननेम्ड फॉरेन कंट्री है और वहाँ पे बीच है। ये इस बीच को जो है ना वो अक्सर विजिट करते रहते हैं और यहाँ पर आकर जो है वो वकेशंस को जो है ना वो स्पेंड करते हैं। अब जब यहाँ पर जेरी आता है अपनी मदर के साथ तो वो देखता है कि इस रॉक पर, इस बीच पर जो है ना वो दो पाथ्स बने हुए हैं। एक तो वो पाथ है जो कि क्राउडेड है, जो वहाँ पर अपनी मदर के साथ जो है वो विजिट करता रहता है। एक और पाथ भी है जहाँ पर चैलेंजेस हैं, जहाँ पर जो है ना वो रॉक है। अब ये उस वाइल्ड और रॉकी बे की तरफ जाता है और उस एरिया को जो है ना वो नोटिस करता है और उसको ऑब्जर्व करता है कि यहाँ पर जो है ना वो कैसे चैलेंजेस हैं, कैसे लोग हैं। और वहाँ पे इसलिए जाता है कि वो अपनी मदर से थोड़ी देर के लिए जो है ना वो दूर जा सके और लाइफ को एंजॉय कर सके। जेरी अपनी मदर से दूर इसलिए इस रॉक बे पे आता है ताकि वो लाइफ को एक्सपीरियंस कर सके और अपनी मदर की उसे परमिशन ना चाहिए हो किसी भी चीज़ के लिए। तो जस्ट अपना कॉन्फिडेंस देखना चाहता है, अपनी एबिलिटीज़ को जो है ना वो देखना चाहता है। जेरी जो कि एक स्ट्रॉन्ग स्विमर है वो उस रॉक बे पे पहुंच जाता है और उस रॉक बे पे पहुंचकर देखता है कि इसे दूर से इसकी मदर जो है ना वो एक डॉट की तरह नज़र आ रही होती है। तो अब ये इस बीच को जो है ना वो ऑब्जर्व करता है, एक्सप्लोर करता है और यहाँ पर इसको जो है ना वो कुछ ओल्डर बॉयज़ मिलते हैं।
اب اولڈر بوائز جو ہے نا وہ واٹر میں کھیل رہے ہوتے ہیں. جب وہ پانی میں کھیل رہے ہوتے ہیں تو وہ جیری کو بھی انوائٹ کرتے ہیں کہ آؤ ہمیں جو ہے نا وہ جوائن کرو. لیکن بوائز کو جلد ہی پتہ چل جاتا ہے کہ یہ جو جیری ہے یہ فارینر ہے اور اس کو جو ہے نا لینگویج ہماری نہیں آتی ہے، مینز اس کو فرینچ نہیں آتی ہے. تو یہ اولڈر بوائز جو ہیں وہ جیری سے سیپریٹ ہو جاتے ہیں کیونکہ لینگویج بیریئر جو ہے نا وہ ان کے درمیان آ گیا ہے. اب کیا ہوتا ہے کہ ایک لڑکا جو ہے نا وہ پانی میں جاتا ہے اور بہت ٹائم تک جو ہے وہ پانی سے باہر نہیں آتا ہے. تو جیری یہ چیز دیکھ کر جو ہے نا وہ پریشان ہو جاتا ہے کہ یہ بوائے شاید ڈوب گیا ہے پانی میں، یہ باہر واپس آئے نہیں، تو یہ چلانا شروع کر دیتا ہے. جب یہ چلاتا ہے تو دوسرے بوائز جو ہے نا وہ اس کی طرف دیکھتے بھی نہیں ہیں، مینس کے کوئی کنسرن شو ہی نہیں کرواتے. اور جیری جو ہے نا وہ یہاں پر کھڑا ہو کر پریشان ہو کر دیکھ رہا ہوتا ہے. بٹ تھوڑی ہی دیر بعد بوائے جو ہے نا وہ دوسری طرف سے جو ہے وہ نکل آتا ہے. جیری کو اس کے بعد ریئلائز ہوتا ہے کہ شاید پانی کے اندر کوئی ٹنل ہے، کوئی روک ہے جس سے یہ بوائز جو ہے نا وہ گزرتے ہیں اور دوسری سائڈ سے جو ہے نا یہ باہر نکل آتے ہیں. تو جیری جو ہے نا یہ اب چیلنج کرنا چاہ رہا ہوتا ہے. تو وہ اب بہت سارے دنوں تک جو ہے اس چیز کو آبزرو کرتا ہے. بوائز جو ہے نا وہ ٹنل میں جاتے ہیں، کتنے منٹ وہاں پر رہتے ہیں، مینس کہ 1 آور تک یا اس سے بھی زیادہ جو یہ بوائز ہیں نا ٹنل میں رہ لیتے ہیں. تو جیری نا وہ ان چیزوں کو دیکھتا ہے اور اس کے بعد ڈیسائیڈ کرتا ہے کہ میں اب یہ چیلنج جو ہے نا وہ کروں گا. تو اپنی مدر کو یہ کہتا ہے کہ مجھے جو ہے نا وہ پیئر آف گوگلس چاہیے. اس کی مدر جو ہے وہ اس کو پیئر آف گوگلس لے دیتی ہے. جیری اس کے بعد جو ہے نا وہ پریکٹس کرتا ہے، اپنی سانس کو روکتا ہے کہ میں پانی کے اندر جاؤں گا تو میں کتنے ٹائم تک اپنی سانس کو روک سکتا ہوں، اور اگر میں لینڈ پہ ہوں تو میں کتنے ٹائم تک اپنی سانس کو روک سکتا ہوں. تو یہ سوئمنگ کی پریکٹس کرتا ہے، یہ ہر چیز کی پریکٹس کرتا ہے تاکہ میں ٹنل میں جاؤں، مجھے کوئی پرابلم نہ ہو. جیری جب ٹریننگ لے رہا ہوتا ہے تو اسے نوائزیا فیل ہوتا ہے، اس کی نوز سے بلیڈنگ ہوتی ہے، وہ ایگزاسٹڈ فیل کرتا ہے. اینڈ وہ ورڈ ہوتا ہے کہ اگر ٹنل میں بھی میرے ساتھ ایسا کچھ ہوا اور میں وہاں پر جو ہے نا وہ سانس نہ لے سکا اور مجھے ایئر نہ ملی یا پھر کچھ بھی ہو سکتا ہے، میری ڈیتھ بھی جو ہے وہ ہو سکتی ہے. تو وہ ان چیزوں کو لے کر کافی جو ہے وہ ورڈ ہوتا ہے، انڈر واٹر ٹنل میں میرے ساتھ کیا ہوگا. یہ اپنی مدر سے جو ہے نا وہ ڈسکس کرتا ہے اس چیلنج کے بارے میں، لیکن ان سے یہ پرمیشن نہیں لیتا ہے. اس کے بعد اس کی مدر کہتے ہیں کہ ہمارے پاس 4 days ہیں ویکیشنس کے لیے، اس کے بعد جو ہے نا وہ ہم اپنے گھر واپس انگلینڈ چلے جائیں گے. اب جیری جو ہے وہ سوچتا ہے کہ میرے پاس جسٹ یہی اپرچونٹی ہے، میرے پاس جسٹ 2 days ہیں، مجھے جو ہے نا وہ کسی بھی طرح یہ چیلنج کرنا ہے. تو جسٹ 2 days بیفور یہ چیلنج کرتا ہے اور اس چیلنج کو وہ کمپلیٹ بھی کرتا ہے. جیری کا جس دن چیلنج کرنے کا ڈے آتا ہے تو یہ اپنی ساری ٹرکس کو لگاتا ہے جو کہ اس نے پریکٹس کی تھیں اور یہ ٹنل کے اندر چلا جاتا ہے. اب ٹنل کے اندر جاتے ہی اس کے لنگز جو ہیں وہ ایچنگ کرنا سٹارٹ ہو جاتے ہیں، اس کی آئیز جو ہیں وہ برن ہونا سٹارٹ ہو جاتی ہیں اور اس کو جو ہے نا وہ بالکل بھی اچھا فیل نہیں ہو رہا ہوتا ہے. اینڈ ایون کہ اس کے ہیڈ پہ بھی جو ہے نا وہ انجری ہو جاتی ہے اور وہاں سے بلیڈنگ ہونا سٹارٹ ہو جاتی ہے. اب جب یہ آدھے راستے میں پہنچتا ہے ٹنل کے تو اس کو لگتا ہے کہ شاید جو راستہ ہے نا وہ اینڈ ہو چکا ہے. بٹ پھر بھی جو ہے نہ کسی طرح سے یہ ٹنل سے باہر جو ہے واپس آ جاتا ہے اور اس کے ہیڈ سے جو ہے وہ بلیڈنگ ہو رہی ہوتی ہے. جیری ان سب پرابلمس کو فیس کرنے کے بعد بھی جو ہے نا وہ خود پہ پراؤڈ فیل کر رہا ہوتا ہے، اسٹرانگ فیل کر رہا ہوتا ہے کہ ایٹ لیسٹ اس نے اپنا چیلنج جو ہے وہ کمپلیٹ کر لیا، اس نے کوئی جو ہے نا وہ اچیومنٹ کر لی ہے. اس کے بعد جیری جو ہے وہ گھر پہ واپس آ جاتا ہے. آتے ساتھ یہ اولڈر بوائز کو دیکھتا ہے لیکن یہ اب ان میں کوئی انٹرسٹ شو نہیں کرواتا ہے، نہ ہی اس کے پاس کوئی ڈیزائر ہوتی ہے کہ مجھے ان کا اپروول چاہیے بھی کہ نہیں چاہیے، کیونکہ وہ اپنی اچیومنٹ جو ہے نا وہ کر آیا ہے. اس کے بعد یہ سو جاتا ہے اور تب جاگتا ہے جب اس کی مدر جو ہے نا وہ گھر پہ آتی ہیں. اس کی مدر آ کر پوچھتی ہیں کہ تمہارے ہیڈ پہ کیا ہوا ہے، یہ انجری جو ہے وہ کیسے ہوئی ہے. لیکن یہ اپنی مدر کو جو ہے نا وہ کچھ بھی نہیں بتاتا ہے. اپنی مدر کو کہتا ہے کہ اس نے اپنی سانس جو ہے وہ 2 منٹ سے زیادہ روک لی تھی، اسی کی وجہ سے جو ہے نا اس کے ساتھ یہ انجری ہوئی ہے. اس کی مدر جو ہے نا وہ اسے کہتی ہیں کہ نیکسٹ ٹائم زیادہ ٹائم تک یہ پریکٹس مت کرنا. اس کے بعد جیری جو ہے نا وہ کبھی بھی اس روکی بے پہ جو ہے وہ نہیں جانا چاہتا ہے، اس دوبارہ ٹنل میں جو ہے وہ نہیں جانا چاہتا ہے، کیونکہ وہ اب میچور ہو چکا ہے، اسے جو ہے نا وہ انڈیپینڈنس مل چکی ہے. اس نے اپنی لائف میں جو ہے نا وہ ایک چیلنج لیا، اس نے اس کو کمپلیٹ کیا اور اب وہ اس چیز کے لیے جو ہے نا وہ خود پہ پراؤڈ فیل کرتا ہے. یہاں پہ یہ جو کہانی ہے وہ ختم ہو جاتی ہے. آئی ہوپ کہ یہاں تک یہ شارٹ اسٹوری ہے وہ آپ کو سمجھ آئی ہوگی. ویڈیو کو لائک اور شیئر اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا. تھینکس فار واچنگ مائی چینل.